जिस्म घुल गया है शुगर की वजह से, गमों की वजह से, मैदा खराब है और कोई खाया पिया नहीं लगता, तबीयत बिल्कुल कमजोर रहती है और नातवा रहती है, हालात का मारा हुआ है, आप परेशान हो। और इन जर्रों को जिस्म में ले जाने का बहुत ख्याल कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपको गोश्त और खून बनाने की मशीन बताऊं? गोश्त और खून बनाने की खुद मशीन आपके घर हो, आप देखें खून कम हो गया, जिस्म में खून की कमी है, या जिस्म खुद खून को खा रहा है, ऐसी बीमारी आ गई कि जिस्म खून को खा रहा है। आप खून पैदा करने वाली दवाएं ले रहे हैं या खून जिस्म को लगवा रहे हैं, फिर भी आप परेशान हैं, तो ऐसा करें, जिस्म घर में आप खून बनाने वाली एक मशीन लगा लें। वो मेरे पास उसकी दरियाफ्त हो गई है, आप परेशान न हो। गोश्त बनाने वाली, जिस्म गल गया, घुल गया शुगर की वजह से, गमों की वजह से, तकलीफ़ों की वजह से, मुश्किलात की वजह से, हवादिस ज़माना की वजह से जिस्म घुल गया, खून ख़त्म हो गया, या फिर सख्त गर्मी है, या कहीं ज़िंदगी का ऐसा सफ़र है जहां जल्द फट गई है, रैशेस पड़ गए हैं। फिर एक और फ़ायदा बताऊं, हमारे यहाँ एक डॉक्टर थे, वो कहते थे कि मेरे पास एक ऐसी चीज़ है, मैं उससे पता कर लेता हूं कि पेट, मैदा, जिगर, आंतें, ये सारी मिलके जिस्म को क्यों मुतासर कर रही, या मोटापा बढ़ रहा या कमज़ोरी बढ़ रही। कहा मेरे पास एक थर्मामीटर है। मैंने पूछा वो कैसा? ये नीचे मेरे हाथ के वो मशीन पड़ी है, खून बनाने वाली, गोश्त बनाने वाली, रैशेस ख़त्म करने वाली, और उस डॉक्टर का थर्मामीटर। मैंने पूछा वो कैसे? कहा मैं ऐसा करता हूँ, ये एक तोहफा, ये एक नेमत बस खिला देता हूँ, 2 हफ्ते खिलाता हूँ, 2 हफ्ते के बाद मुझे खुद पता चल जाता है, अगर तो जिस्म कमज़ोर है और वो फूलना शुरू हो जाता है, तो मैं समझता हूँ कि ये जिस्म ठीक हो रहा, और फूला हुआ फिटनेस की तरफ आ रहा, तो मैं समझता हूँ कि ये निहायत सेहतमंद इंसान है। अगली बात कहा कि मैं 90% पेट के कीड़ों की दवा देता हूँ, जिगर वाले भी ठीक होते हैं, मैदे वाले भी ठीक होते हैं, मरीज़ भी ठीक होते हैं, सिर्फ पेट के कीड़े। आइए देर क्यों हो रही, ये देखिए, ये है आड़ू, बहुत खूबसूरत आड़ू, और अल्लाह पाक इस मौसम में लाते हैं, इसका खास मौसम है, इसके अंदर खास तवानाई है। एक आड़ू रोजाना खा लीजिए, सुबह नहार मुंह काट के, काली मिर्च लगा लें, हल्का नमक लगा लें, काला या सफेद, एक आड़ू खा लीजिए। खून बनाने की बोतल है, गोश्त बनाने की बोतल है, इसको खाएं, इसका शेक पिएं, रैशेस खत्म, और इसको खाएं, पेट के कीड़े खत्म। जो कहता है ना बंदा मुझे खाया पिया नहीं लगता, उस बंदे को पकड़ के, अगर वो नाबीना भी है ना, उसके हाथों में ऐसे दे दें, उसकी खुशबू सूंघे, पहले तो दिमाग मुअत्तर हो जाए, और फिर खाए, जिस्म लाजवाब हो जाए। अगर आप महसूस करते हैं कि आपको कोई खाया पिया नहीं लगता, आपके बच्चों को खाया पिया नहीं लगता, आपका जिस्म कमजोर है, आपकी सेहत नहीं है, अच्छा ये लकीर से मैं क्यों काट रहा हूं, ये देखें लकीर से क्यों काट रहा हूं, उसकी वजह है कि फितरत ने इसे एक लकीर दी है। ये देखिए मैंने काटा और इसके बाद इसको जुदा किया, ये देखिए। अच्छा अब इसके अंदर छोटे छोटे ये जर्रे हैं, बाजार ऐसे जैसे कीड़े हैं, नहीं, ये छोटे छोटे एक जर्रे हैं। ये जर्रे दरअसल जाफरान है, इसका जाफरान है, और ये सबसे कीमती चीज है। और इन जर्रों को जिस्म में ले जाने का बहुत ख्याल कीजिएगा, ये छोटे छोटे जर्रे गिर ना जाएं, ये छोटा छोटा बूर गिर ना जाए। खून की कमी हामला में है, बच्चों में है, काम करने में है, हादसात के बाद है, किसी बीमारी के बाद है, जिस्म घुल गया है शुगर की वजह से, गमों की वजह से, मैदा खराब है और कोई खाया पिया नहीं लगता, तबीयत बिल्कुल कमजोर रहती है और नातवा रहती है, हालात का मारा हुआ है, तो आड़ू से दोस्ती लगाए और अपने बच्चों को आड़ू खिलाएं और उन्हें इसका शौक दिलाएं।
یہ دیکھیے، یہ میری کوشش یہ ہے اس گٹھلی کے ساتھ وہ بور نہ لگے. یہ دیکھیے میں نے بہت آہستگی سے، احتیاط سے، یہ دیکھیں اب اس گٹھلی کے اوپر یہ تھوڑا سا ایک بور لگا ہوا ہے، ادھر سے گٹھلی بالکل صاف ہے. اس چھوٹے سے بور کو احتیاط کیجئے گا. سمجھ لیں سارا آڑو ہے، باقی آڑو کے اندر سونے کے ذرات یہ ہیں جو اس کے اندر ہوتے ہیں. اس سے دوستی کریں، اس سے پیار کریں. یہ زندگی ہے. حقیقتاً جب انسان سخت گرمی کی لو میں تڑپ جائے، اس کو منہ میں رکھے، ایک تازگی آ جاتی ہے. جو لوگ وہ جن کی پیاس کسی چیز سے نہیں بجھتی، اس کو چوسیں، اس کا شیک پئیں، اس کو کھائیں، نہار منہ، دن کو، دوپہر کو. پیاس کا علاج ہے. اور شوگر کی وجہ سے ہاتھ پاؤں میں جلن ہوتی ہے، پانی کی پٹیاں رکھتے ہیں، اس کا علاج ہے. کمزوری کا علاج ہے. جسم کے فٹنس اور راز پانے کا علاج ہے. اور چہرہ تو ایسے ہے کہ جیسے چاندنی کی طرح ہو جائے. کتنی صدیوں سے آزمودہ چیز ہے کہ یہ چہروں کو جو چاہتے ہیں نا، ان کا چہرہ کبھی مرجھائے نہ، ہلکے نہ پڑے. ہلکوں کا علاج ہے. اور چہرہ مرجھائے نہ، چہرے کی جھریوں کا علاج ہے. اس پہ جھریاں ہیں، چہرے کی جھریوں کا علاج ہے. وقت سے پہلے گوشت لٹکنے کا علاج ہے. سیاہی چہرے پہ بڑھ رہی ہے، اس کا علاج ہے. اس کو کھائیں. بعض لوگوں کو تو میں کلو 2 کلو کھلاتا ہوں اور کہتا ہوں بس اس کو کھانے کے طور پہ کھائیں. کھانا کھائیں ہی نہ، صرف یہی کھائیں. منہ کے ذائقے سے، خوشبو سے یہ نکلے، اور پیشاب کرے تو یہی نکلے، اور اجابت ہو یہی نکلے، اسی کو کھائیں. بعض لوگوں کو تو میں اتنا کھلاتا ہوں چہرے کے حسن و جمال کے لیے، خوبصورتی کے لیے، اور غیر ضروری بال کے لیے. اور خواتین کے ہارمونز کے مسائل جب بڑھ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے غیر ضروری بال، انتہائی نقصان دہ موٹاپا، ڈھلکا ہوا جسم، بڑھا ہوا پیٹ، اس کا تو یہ علاج ہے، دوست ہے، صحت ہے، شفا ہے. آڑو سے منہ کیوں موڑا؟ آڑو سے ناتا کیوں توڑا؟ آڑو سے دوستی ختم کیوں کی؟ سستی لاجواب چیز ہے. میرا جی چاہتا ہے ویسے ہر آڑو سونے کے ایک باکس میں بند ہو، اور اس کے اوپر سونے کا تالا ہو، اور سونے کی چابی ہو، اور اس کو میں کھولوں اور اس کو نکالوں. پھر وہ سونے کا باکس میرے لیے کوئی حیثیت نہ رہے. میں یہ سونے کے باکس سے زیادہ اس کو قیمتی بناؤں. اتنا قیمتی ہے، اتنا صحت مند ہے، اور اتنا لاجواب ہے. بھولیں گے نہیں. وعدہ کریں. نسلوں کو یاد کرائیں گے، دوستوں کو یاد کرائیں گے، اور اس کے فائدے لیں گے اور بڑھائیں گے. کب؟ جب اس کو استعمال کریں گے. اچھا ایک چیز اور ہے، اس کو ہمیشہ نرم استعمال کیجیے گا، سخت استعمال نہ کیجیے گا. نرم ہمیشہ دبا ہوا ہوتا ہے. دیکھیے گلا ہوا اور دبا میں فرق ہے. جو گلا ہوا ہوگا اس میں کیڑے ہوں گے، جو دبا ہوا ہوگا وہ کیڑے نہیں ہوں گے، کیونکہ جب زیادہ پک جاتا ہے، پیٹیوں میں رکھا جاتا ہے، وہ دب جاتا ہے. ہم دبے کو گلا کہتے ہیں، نہیں، وہ دبا ہوا ہے، اور وہی سب سے زیادہ پکا ہوا ہے. پکا ہوا استعمال کیجیے گا. اگر آپ کو ملا ہے پکا ہوا نہیں ہے، 2-4 دن اس کو رکھ دینے. جب پک جائے، فریج میں نہیں رکھیے گا، باہر. جب پک جائے پھر استعمال کیجیے گا. انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اوروں کو بھی بتائیے گا. السلام علیکم. اور اپنی نسلوں کو پاگل اندھا چھوڑ کے نہ جائیں. پاگل جس کا ذہن، جس کی یادداشت، جس کی میموری، جس کا دماغ حاضر نہیں، اور اندھا جس کی نظر کمزور ہے، نہ چھوڑ کے جائیں. اپنی نظر کو ان فطری توانائیوں سے اور ان فطری چیزوں سے انشاءاللہ تعالی اپنی نسلوں کو یہ تحفے دے کے جائیں گے، اور خود بھی کریں گے. آپ بوڑھے ہیں یا جوان ہیں، آپ کے بچے ہیں، چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، سب کے لیے یکساں مفید ہے، ہر موسم کے لیے. اسے ضرور بنائیں. مختصر چیز ہے.